जनाब निकोलस साहब, न्यूयॉर्क, यूएसए। आपका हमें सवाल मौसूल हुआ, जवाब हाजिर। आपने पूछा क्या यह बात दुरुस्त है कि मिर्जा गुलाम कादिर बेग मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के बड़े भाई थे? बड़ा अच्छा सवाल आपने किया। असल में हुआ ये कि आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह पर अहले हदीस के एक मशहूर मौलवी ने आपके खिलाफ किताब लिखी और उस किताब में उसने ये लिखा कि आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के जो एक उस्ताद थे उनका नाम मिर्जा गुलाम कादिर बेग था और उन्होंने ये साबित किया कि वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का भाई था। मोहतरम, आपके जहन में ये बात रहे कि आला हजरत फाजिल बरेलवी के जो उस्ताद थे मिर्जा गुलाम कादिर बेग, ये बरेली के रहने वाले थे और रिटायर मास्टर थे और चूंकि मुदर्रिस भी थे तो इब्तिदाई किताबें आला हजरत फाजिल बरेलवी ने इनसे पढ़ी, जो हिंदुस्तान यूपी के रहने वाले थे और बरेली में रहते थे और बल्कि पूरा खानदान उनका बरेली में बसा हुआ था। और आपको सुन के ये हैरत होगी, जब मसला सामने आया और हमें पता लगा कि मिर्जा गुलाम कादिर बेग के औलाद जो है वो हिजरत करके पाकिस्तान आ गई, तो हमने उनका भी पता लगाया तो वो लांडी में हनफिया आलमगीर मस्जिद है, लांडी नंबर 4, उनके ट्रस्ट में भी उनके गालिबन पोते या पड़ पोते अब भी मौजूद हैं जिनका नाम मिर्जा नाजिर बेग है। ये कहना कि वो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के भाई थे, ये गलत। अलबत्ता मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के भी एक भाई का नाम कादिर बेग था और वो जाहिर है कि कादियान का रहने वाला था, जो गुरदासपुर का एक शहर, और ये खालिसतन बरेली यूपी के रहने वाले थे और वो गुरदासपुर यानी जो मशरकी पंजाब है वहां का रहने वाला था। लेकिन लोगों ने नाम की मुमासिलत से आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की जानी मंसूब करके ये कहा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के आला हजरत जो हैं उसके बड़े भाई के उस्ताद थे। ये बात गलत है। ये मिर्जा गुलाम कादिर बेग बरेली शरीफ के अलग हैं और मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के भाई जो हैं वो अलग हैं। ये यूपी बरेली के रहने वाले थे जबकि वो गोया कादियान और गुरदासपुर का रहने। जी पूछिए। क्या आला हजरत और अशरफ अली थानवी एक ही उस्ताद के शागिर्द हैं और क्या उन्होंने एक ही मदरसे से तालीम हासिल करी? बिल्कुल सही बताया आपने। किसी शख्स ने कहा ना, झूठ बोलने के लिए तरीके की जरूरत होती, तो जो लोग आला हजरत फाजिल बरेलवी और अशरफ अली थानवी को एक मदरसे में पढ़ाते हैं और कहते हैं कि ये दोनों देवबंद में पढ़ते रहे और देवबंद मदरसे में पढ़ने के बाद जो हलवे और पराठे पे इनका कोई इख्तलाफ हो गया तो उन्होंने अपना मदरसा देवबंद बना लिया और आला हजरत बरेली आ गए और यहां आने के बाद इन्होंने अपना मदरसा जो है वो अलग बना लिया। अब सुनिए, आला हजरत फाजिल बरेलवी की पैदाइश है 1272, सने ईस्वी के एतबार से है 1856। आला हजरत फाजिल बरेलवी 1 साल के थे तो जंग आजादी, जिहाद आजादी लड़ी गई, जिसको 57 की जंग कहते, जो अंग्रेजों के खिलाफ अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने फतवा दिया और पूरे हिंदुस्तान में लाखों आदमी मरे, फौजी भी मरे। बहादुर शाह जफर का जमाना था और जो मुसलमान मुजाहिदीन थे उनके जनरल, इनको भी शहीद किया गया। यानी अगर आप सुकूते दिल्ली का नक्शा मुलाजा फरमाए तो पूरे दिल्ली में लाशें ऐसी पड़ी थीं कि कुत्ते उनके पेट में से आंतें निकाल करके खा रहे थे। पूरी दिल्ली का मसला ये था, समझे? तो ये इसको जंग आजादी, जिहाज आजादी कहते हैं कि जिसपे तकरीबन 98 या 99 उलमा के दस्तखत थे कि अंग्रेज से जिहाद फर्ज है इस पर। और इसके सरकर्दा जो थे वो अल्लामा फजल खैराबादी रहमतुल्लाह ताला थे, जिनको जज़ायर अंडमान भेज दिया गया। बहुत सारे उलमा को जो है वो फांसी दे दी गई। अब आपने आज जो है क्या है चल रहा है जनाब, 1400 कौन सा सन चल रहा है? 33 है, 33 है। ठीक आज से 33 साल पहले अखबार में जाएं, फाइल निकालें और देखें कि जश्न देवबंद कब मनाया गया। तो आज से 33 साल पहले जश्न 7 साला देवबंद मनाया गया, यानी अब देवबंद को बने हुए 100 साल हो गए। तो क्या मतलब हुआ? देवबंद का संगे बुनियाद रखा गया 1300 हिजरी में, 1300 साल 1300 हिजरी में रखा गया। ठीक, जब ये मान लिया आपने, और ये खुद रिकॉर्ड में है कि संगे बुनियाद देवबंद का 1300 हिजरी में रखा गया,
اور اسی لیے 1400 ہجری کو اس کا 7 سالہ جشن منایا گیا، جس سے منائے ہوئے بھی آپ 33 سال ہو گئے۔ اور یہ بھی بہرحال بڑا عجیب و غریب مسئلہ ہے کہ سارے دنیا بھر کے مولوی جمع ہوئے، اور یہ اللہ کی طرف سے عذاب تھا۔ خود علماء دیوبند نے اس ایک دینی تقریب کی، جو اس کو وہ کہیں، اس 7 سالہ جشن کی صدارت اندرا گاندھی نے کی تھی۔ اس کے فوٹو بھی ہمارے پاس موجود ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اندرا گاندھی، اور اندرا گاندھی کو بٹھایا کہ سارے مولوی تو نہیں، جیسے اسٹیڈیم نہیں ہوتا کہ ایسے بتدریج سیٹیں ہوتی ہیں، تو ایسے علماء اور مولوی پورے دیوبندی وہاں بیٹھے تھے، اور اوپر سر پر اندرا گاندھی بیٹھی ہوئی تھی۔ ٹھیک، اب پتا چلا کہ 1300 میں دیوبند کا سگ بنیاد رکھا۔ اب سنیے، اعلی حضرت فاضل بریلی 1272 کو پیدا ہوئے، اور 14 سال میں ابھی 2 مہینے کم تھے تو سب سے پہلا فتویٰ لکھا حرمت رضا۔ 1272 میں آپ 14 سال اور ملا لیں تو کیا ہو گیا؟ 1386، 1286۔ ٹھیک ہے، 1286 کے بعد فاضل بریلوی میدان میں آئے، فتویٰ نویسی شروع کی، اور فتویٰ لکھتے ہوئے 14 برس ہو گئے اعلیٰ فاضل بریلوی، تب تو جا کر مدرسے کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ اب لوگ جو ہیں وہ گویا 14 سال یہ ہو گئے، اور 14 سال وہ 28، اب 28 سال یا 26 سال پہلے اعلی حضرت کو دیوبند میں داخل بھی کر دیا، فارغ التحصیل بھی کر دیا، اور چھلوا پراٹھے پہ جھگڑا بھی ہو گیا، اور اعلی حضرت نے آن کر بریلی میں اپنا مدرسہ الگ بھی بنا لیا۔ یہ ہے وہ مارے گھٹنا پھوٹے آنکھ، سمجھے آپ؟ بھائی جھوٹ بولنے کے لیے بھی طریقے کی ضرورت ہوئی، اتنا جھوٹ بول رہے۔ اور میں بتاؤں، میں نے بہرحال اپنے حیثیت کے مطابق جو کہتے ہیں نا دیوبند میں پڑھا اعلی حضرت کتابوں کا مطالعہ کیا، اعلی حضرت نے کئی خواب بھی دیکھے، بے شمار خواب جس کا ذکر وہ اپنے فتاوے میں کہیں نہ کہیں کرتے۔ میری نظر سے کہیں نہیں گزرا کہ اعلی حضرت نے دیوبند کبھی خواب میں بھی دیکھا، اور لوگوں نے وہاں پڑھوا دی اعلی حضرت کو لے جا کر کے کہ وہ تو وہاں کے فارغ التحصیل ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اس سے اندازہ لگائیے یہ کتنا جھوٹ ہے۔ صرف آپ کی دلچسپی کے لیے کہتے ہیں کوئی جھوٹ بولے نا تو طریقے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ طریقہ کیا ہے جھوٹ بولنے کا وہ بھی سن لیجیے آپ۔ میں اس لیے کہ ذرا نگرانی رکھیں آپ، کیا تاریخ ملائیے، ذرا دیکھیے آپ تاریخی اعتبار سے کتنی یکسر غلط اور جھوٹ بات ہے۔ کوئی صاحب مہمان کسی کے یہاں آئے، انہوں نے ان سے کہا کہ آپ کھانا کھا کے جائیے۔ انہوں نے گھر میں آن کر کے پوچھا، چھوٹا سا مکان تھا، اپنی بیوی سے آج کیا پکے گا، مہمان آئے۔ بیوی کی کوئی تیز ترار آج کل کی، کہنے لگے خاک پکے گا، جب دیکھو مہمان چلے آ، ابھی چائے بناؤ تو ابھی یہ کرو وہ کرو، خاک پکی۔ مہمان نے سن لیا، وہ جب باہر آئے تو انہوں نے صاحب معذرت، کھانا وانا تو ہم نہیں کھائیں گے۔ کہنے کیا ہوا، کیوں برا؟ کہنے لگے بیگم کی آواز آئی، خاک پکے گا۔ ارے کہنے لگے آپ سمجھے ہی نہیں، یہ بتائیے آپ خاک کا الٹا کرو تو کیا بنتا؟ اس نے کہا کاخ۔ کہنے لگے کاخ فارسی میں محل کو کہتے ہیں، اب محل کا الٹا کرو کیا بنتا ہے؟ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں